हसन साहब, कल 2 फरवरी 2024 बरोज जुमा फैसलाबाद जलसे में नवाज शरीफ ने वादा किया है कि हम महंगाई ख़त्म कर देंगे। रोटी 4 रुपए, पेट्रोल 65 रुपए लीटर, सब्जी 10 रुपए, चीनी 50 रुपए किलो वाला ज़माना वापस लाएंगे। मेरा सवाल ये है, मेरे से मुराद एक आम आदमी का, कि क्या गुजरा हुआ ज़माना वापस लाया जा सकता है और क्या महंगाई बिल्कुल ख़त्म की जा सकती है? दोनों ख्याल इंतहाई लग, बेबुनियाद, जाहिलाना और अहमकाना है। गुजरा हुआ जमाना तो कुदरत भी वापस नहीं ला सकती। मुझे हुजूर का जमाना दे दो, सब कुछ ले लो। क्या फजूल बातें करते हैं। अच्छा, रह गया महंगाई का खात्मा, तो इससे ज्यादा गई गुजरी गटर में गिरी बात नहीं हो सकती। हमारे यहां तो भाई मुहावरा है, 75 साल के तजर्बे का निचोड़ है। क्या है वो? कि बड़ा हुआ पेट और चढ़ा हुआ रेट कभी वापस नहीं आया। फजूल बात करते हैं। अच्छा, और ये हमारे टाइप की तो दूर की बात है, हमारी तो मईशत ही कोई नहीं है। जहां स्टेबल इकोनॉमी हो ना, वहां भी बड़ा हुआ जो होता है ना रेट, बढ़ी हुई कीमतें वापस नहीं जाती। 80s में मैंने इतनी बार, मेरा सऊदी अरेबिया के साथ बहुत मेरा गहरा राब्ता था, आमद रफ्त लगी जाती थी, ट्रेडिंग करते थे, उसके बाद ये करते थे वो करते थे। अच्छा, उस ज़माने में बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी का जो भाव था, मैं आपको बताऊं कि चीनी कितने रियाल थी, आपको यकीन ही ना आए। तो ये फजूल बात कर रहे हैं। उसकी वजह है, एक तो ये ड्रामेबाज हैं बहुत ज़्यादा, तोता कहानियां सुनाने वाले लोग हैं। दूसरी बात यह है कि इनको ज़ाती मईशत के अलावा इनको कोई मईशत इनकी खोपड़ी में बैठ ही नहीं सकती। ये वरना इतनी अहमकाना बात एडम स्मिथ भी ना करे। एडम स्मिथ को बाबाए इकोनॉमी कहते हैं, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स। ऐसी अहमकाना बात अगर उसके सामने हो, चित्तर उतार ले। वो बेवकूफ बना रहे हैं। और सबसे बड़े, आइंदा प्लीज एक बात का आप ख्याल रखना, फैसलाबाद को लायलपुर कहना। ठीक है। ये एक और तरह की कमजरफी है। आपको किंग फैसल से इतनी मोहब्बत अकीदत थी, बहुत अच्छी बात है, कोई नया शहर बनाओ। ये इस तरह की कार्रवाइयां डालते हैं, नवाब शाह को बेनजीराबाद। ओए क्या करते हो तुम? तारीख को मस्त करते हो। पता है जेम्स रॉयल ने कैसे बनाया था ये शहर? नाम बदल दिया। ये क्या है? एक ग्लोरीफाइड क्लार्क बैठा होता है, जिसे ब्यूरोक्रेट कहते हैं आम जबान में। उसका एक खत होता है, खत्म हो गई बात। ऊपर से हुक्म आता है, वो जारी कर देता है, नाम तब्दील हो गया। वो लायलपुर। और इस पे मुझे ज्यादा गुस्सा है इस बात कि मेरे शहर में खड़ा होके इतना बड़ा ये झूठ बोला है इस आदमी ने। चलें। वैसे हसन साहब, नवाज शरीफ ने यह भी कहा है कि मम्मी डैडी यूथ वाले नहीं, असली यूथ हमारे साथ है। ये मम्मी डैडी यूथ और असली यूथ क्या होती है? हमें तो सिर्फ यूथ का पता है। अच्छा, इनके नज़दीक मम्मी डैडी यूथ जो है ना, वो इनकी रिश्तेदार नहीं है। जिनको इन्होंने भूखा नंगा रखा, प्यो नू अब्बा जी ते मां नू बेबे कहण वाले, जिनको इस सतह पे रखने की कोशिश की, इनका ख्याल है वो इनके साथ खड़े होंगे। नहीं होंगे और नहीं है। दूसरी बात यह है कि ये जो बात की है ना कि मम्मी डैडी, अच्छा, ये इन अहमकों को इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि ज़ाती मुलाजमीन, मैंने एक ज़माने में कॉलम लिखा था इस पे, एंड आई एंजॉयड इट। मतलब उसमें कोई रिजेंटमेंट या कोई नापसंदीदगी नहीं थी। मैंने कहा देखो कल्चरल रेवोल्यूशन कैसे आता है। मीडिया ने लोगों को, एक ज़माना था हमारे घर में जैनबे, फामा, मीदा, इस तरह की ख़वातीन काम करती थी। अच्छा, अब मुलाजमाओं के जो लड़कियां हमारे बेलीपुर वाले घर में, इस घर में हमारे पास रज्जो है मसलन, नाम उसका रजिया है, 26 साल हो गए हैं उसको, बूढ़ी हो गई हमारे साथ, नाम है रजिया कहते हैं। अच्छा, मैंने कहा ना पहले होता था जैनबे, नाम जैनब होगा मुझे नहीं पता, आई वॉज अ चाइल्ड, फामा, मीता, शीता। अब इन मुलाजमाओं के नाम है किंजा, सोनिया, मनज्जा, तूबा। इनको होश नहीं
تم نے جن بچوں کو اسکول سے باہر رکھا، جن بچوں کو تم نے بھوک کی بھینٹ چڑھایا، وہ ٹی وی تو دیکھتے ہیں، ان کے اندر نفرت بھی تمہارے بارے میں اسی لیے پیدا ہوئی۔ میں قسم لے لو جس کی مرضی، میں رمضان میں دیکھتا ہوں تو مجھے تن بدن میں آگ لگتی۔ مختلف کھانے پینے کی چیزوں کے اشتہارات ہوتے ہیں اور ایڈز، اس میں جس طرح کی ڈائننگ ٹیبلز بھری ہوتی، میں سوچتا ہوں پروردگار، جن گھروں میں بچوں کے لیے سوکھی روٹی بھی پرابلم ہے، وہ سوچتے ہوں گے والا یہ کون سی مخلوق ہے، وہ بھی کوئی شرم حیا نہیں۔ ممی ڈیڈی کیا ہے؟ ہمارے آ کے دیکھ لو، میرے گھر میں بچے مجھے بابا اور اپنی ماں کو اماں کہتے ہیں، ملازموں کے بچے نہیں۔ وہ اتنا زیادہ انگریزی کو منہ مارتے ہیں کہ آپ تصور ہی نہیں کر سکتے۔ ورنہ اپنے گھر پہ جا کے غور کرنا مریم، وہ ابو ہے، کچھ کے معاملات میں ڈیڈی ہے، وہ بیبے نہیں کہندے ہوں۔ یہ جاہل ہیں، یہ ریالٹی سے ڈیٹیچڈ لوگ ہیں، چونکہ یہ کسی اور سیارے کی مخلوق ہے، یہ پاکستانی ہے ہی نہیں۔ صرف پیدا ہونے سے ایک جگہ پہ تو بندہ پاکستانی نہیں بن جاتا نا۔ تمہارے تو نزدیک سے پاکستان نہیں گزرا، تمہیں تو جم نہ جانا پڑے اگر پاکستان تمہیں چھو کے گزر جائے، تمہارا ایک مہینے میں رنگ روپ اجڑ جائے، تمہارا ویٹ کم ہو جائے، ممی ڈیڈی ہمارے ساتھ اچھلی یوتھ کیڑی ہو، یوتھ ہے، اور جو اصلی ہے وہ زیادہ بھوکی ننگی ہے۔ اگر ممی ڈیڈی کھاتے پیتے بقول تمہارے، بقول اس آدمی کے، اگر وہ بچے گھسی پٹی مشکوک مجرم اشرافیہ سے متنفر ہو چکے ہیں، تو جو وہ چھوٹے جو اینٹوں کے بھٹوں پہ بیٹھے ہیں، وہ تمہاری لاڈیاں، تمہاری تقریریں سنتے ہوں گے اب 2024 میں۔ بہنوں، بھائیوں، ننگے بوڑھے کانپتے ہوئے بزرگوں، ماں، بیٹیوں، سردی میں کانپتی ہوئی بیٹیوں، اب بس کرو، انف از انف۔ 75 سال ہو گئے اس ڈرامے کو، اس کا انت ہونے والا ہے، یاد رکھنا۔ آگے چلو آپ۔ بالکل ٹھیک کہا حسن صاحب۔ دوسری طرف پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ نواز شریف کے ذہن میں نہ مستقبل کا نقشہ ہے، نہ بلاول سے مباحثے کے لیے تیار ہیں۔ 2 ہفتے ہو گئے بلاول کے مناظرے کو، چیلنج کو، اور نون لیگ اسے مسلسل بھاگ رہی ہے، ایسا کیوں ہے؟ یعنی پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے بتاؤ فیصل کریم کنڈی صاحب کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، ان کی کوالیفیکیشن کیا ہے؟ او بھائی، کیا ذہن میں نا مستقبل کا نقشہ ہے؟ او بھائی، ذہن ہونا ضروری ہے، آپ دستار اتاریں تو کوئی فیصلہ ہو۔ لوگ کہتے ہیں کہ سر ہوتے ہیں دستاروں میں، بغیر مغز کے کھوپڑا ہونا، اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ ذہن بھی ہے۔ مستقبل کا نقشہ فیصل کریم کنڈی صاحب نے اہم ہی ایک بات لڑکا دی ہے، مستقبل کا نقشہ دوربین ویژنری لوگ پاکستان یہاں ہوتا، ان میں سے کسی ایک کے پاس بھی خدا کی قسم یہ مال بناتے، اس کی وجہ اندھی لوٹ مار نہیں ہوتی ضروری۔ ماڈرن منی کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ ایکسیس ٹو کلاسیفائڈ انفارمیشن، یعنی ایک ایسی اطلاع یا خبر اندر کی مریم جو آپ کے پاس نہیں ہے، میرے پاس نہیں ہے، اطہر صاحب کے پاس نہیں ہے، فاروق صاحب کے پاس نہیں، ہماری ٹیم میں سے کسی کے پاس نہیں، وہ کسی گامے ماجی کے پاس ہے۔